बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज एक ऐसा फैसला दिया जिससे बात ये तय हो गई कि पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट हार गई और पाकिस्तान की आवाम जीत गई है। पाकिस्तान के अंदर पिछले 1.5 बरस से जो फील्डिंग लगाई जा रही थी तहरीक इंसाफ को इलेक्शन से और पाकिस्तान की सियासत से माइनस करने की, ये फील्डिंग और इसकी प्लेसिंग बुरी तरह नाकाम हुई। आपने इलेक्शन कमीशन के जरिए जो खेल खेलने की कोशिश की गई आपकी तरफ से, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 13 जजेस ने इस पूरे खेल को उलट कर रख दिया है। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त ये बात हो रही है कि जनाब ये 8-5 का फैसला था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हक में आया, लेकिन अगर आप अजाफी जो नोट लिखे गए और तमाम जजेस के फैसले को पढ़ें तो आपको ये पता चलेगा कि ये 13-0 से फैसला आया, क्योंकि सब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक जमात उसको तस्लीम भी किया और जो हक उनसे छीना गया, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पर सीरियस सवालात खड़े कर दिए गए हैं। व्यूअर्स, इस फैसले की तफसीलात जाने से पहले मैं आपके सामने एक मुतालबा तहरीक इंसाफ के लिए जरूर रखूंगा, और यह मुतालबा हर पाकिस्तानी का होना चाहिए कि खुदा के लिए अब देर मत करना। आपके साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खड़ी है, वो फैसला खड़ा है, पाकिस्तान की आवाम खड़ी है, और अब तहरीक चलाई जाए। इस इलेक्शन कमिश्नर को उसकी कुर्सी से उठाकर बाहर फेंकने का वक्त आ गया, चूंकि तमाम फसाद की जड़ ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, जिसने बल्ले के निशान की गलत तशरीह की। सहूलतकारी जैसा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान करता है, अगर वो अपने फैसले में सिर्फ ये लिख देता कि इसका मतलब ये नहीं है कि तहरीक इंसाफ जमात नहीं रही और बल्ले का निशान उनसे छीन लिया जाए, तो वो एक सियासी जमात के तौर पर इलेक्शन में नहीं जा सकती। आपने नहीं लिखा, आपने सहूलतकारी की। इलेक्शन कमीशन ने अपने फैसले से पहले ही 12 लोगों की मदद से, जो टेलीविजन चैनल्स पर बार बार जाते सेनेटर मुंतखब हुए, ये ऐलान कर दिया कि बैलेट पेपर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं होगी। यानी इस खेल के अंदर तमाम प्रॉक्सीज, तमाम लोग शामिल थे। आज अब वक्त आ गया है कि तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें, जिनमें जमात इस्लामी है, जमीयत उलमा इस्लाम, फे है, दीगर जमातें जिनको इस इलेक्शन कमिश्नर पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं, पाकिस्तान की आवाम को तहफ़्फ़ुज़ात है कि वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के इस्तीफ़े का मुतालबा करे, घेराव किया जाए और उसे घर भेजा जाए। मैं व्यूअर्स आपको ये बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट ने ख़वातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देने का हुक्म जारी कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक दरखास्त पर महफूज फैसला सुनाते हुए इलेक्शन कमीशन और पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार दे दिया है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायज ईसा की सरबराही में 13 रुकनी लार्जर बेंच ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक ये केस का महफूज फैसला सुनाया। लार्जर बेंच में जस्टिस काजी फायज ईसा के अलावा जस्टिस मुनीब, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अतर मनिल्ला, जस्टिस शाहिद वहीद, जस्टिस अजहर हसन रिजवी शामिल थे। इसके अलावा जस्टिस याया अफरीदी, जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस इरफान सादत और जस्टिस नईम अफगान और जस्टिस अमीनुद्दीन भी इस बेंच का हिस्सा थे। ये नाम मैं इसलिए पढ़ रहा हूँ ताकि आपको पता लग जाए कि कौन ऑन द राइट साइड ऑफ द हिस्ट्री खड़ा था और किसने आज दूसरी तरफ खड़े होने का फैसला किया। विर्ज मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक ये फैसला सुनाने से कबल फुल कोर्ट के 2 इजलास जो है मुनक्किद किए गए, और ये तासुर ये था कि काजी साहब ये देखना चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस इस वक्त सोच क्या रहे हैं। आपको पता लग गया, 2 इजलास आपने बुला लिए और फिर आपने ये फैसला जो है वो सुनाने के लिए एक कॉज लिस्ट जारी की। कॉज लिस्ट की भी मैं आपको एक बात ये बता देता हूँ कि पहले ये फैसला रूटीन के बेंच में सुनाया जाना था, लेकिन बाद में चूंकि इनको पता लग गया था कि किसने क्या कहा, इसीलिए जस्टिस मंसूर अली शाह जो आने वाले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, उन्होंने इस फैसले को ना सिर्फ तहरीर किया बल्कि उन्होंने ये फैसला पढ़कर भी सुनाया, क्योंकि वो अक्सरियती को लीड कर रहे थे और सीनियर मोस्ट वो जज थे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने यह बताया कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की दरखास्त पर फैसला 8 की अक्सरियत का फैसला है जो जस्टिस मंसूर अली शाह ने तहरीर किया है, और पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत की तरफ से पीटीआई को एक जमात तस्लीम करना ये इस्टेब्लिशमेंट की एक बहुत बड़ी हार है, क्योंकि आप पिछले 1.5 बरस से तो यही कर रहे थे कि तहरीक इंसाफ को इस पूरे इलेक्शन से, इस सियासी मंजरनामे से आपने माइनस करना है। व्यूअर्स, जस्टिस मंसूर अली शाह ने फैसला सुनाते हुए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक इलेक्शन कमीशन और पेशावर हाई कोर्ट के फैसलों को कलअदम करार दिया और कहा कि इलेक्शन कमीशन का फैसला आइन के खिलाफ है। इंतखाबी निशान का ना मिलना किसी सियासी जमात को इंतखाबात से दूर नहीं रखता और किसी भी जमात को इंतखाबात से नहीं रोकता, यानी इंतखाबात में हिस्सा लेने से आप नहीं रोक सकते।
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात थी और है, और सुप्रीम कोर्ट ने खवातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये नशिस्तें देने का जो हुक्म जारी करते हुए ये भी करार दिया कि पीटीआई मखसूस नशिस्तों के हसूल की हकदार है। पीटीआई इस फैसले के 15 रोज़ में अपने मखसूस अफराद की नशिस्तों के नाम की फहरिस्त दे। फैसले में यह भी कहा गया कि पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और सिंध में मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दी जाएंगी। सुप्रीम कोर्ट ने पीटीआई को पार्लियामेंट और सूबाई असम्बलियों में बतौर पीटीआई करार दे दिया और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की अपीलें मुस्तरद कर दी हैं। बाज़ लोग ये कह रहे हैं कि ये फैसला तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के खिलाफ आया और इसको जानबूझकर स्कैंडलाइज करने की कोशिश की जा रही है कि प्रॉक्सीज। सर, आपने इलेक्शन, जब आपने जो नॉमिनेशंस और एफिलिएशन का डिक्लेरेशन जमा करवाना था, उस रात तक तो जो इलेक्शन कमीशन था वो बार बार नोटिफिकेशन और एलामिया जारी कर रहा था। जब नजरियाती के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जाने की बात की कि ऐसे किसी भी फैसले को नहीं माना जाएगा, तो उस वक्त क्या हो रहा था? इलेक्शन कमीशन किसकी प्रॉक्सी था? कौम को ये जरूर बता दें। मंसूर अली शाह साहब ने अपने फैसले में लिखा है, व्यूअर्स, बहुत ही अहम नुकता है कि इंतहाई अजीब हालात में इलेक्शन करवाए गए। कभी किसी जमात के साथ इस तरह का सलूक किया गया कि बल्ले का निशान छीने, गलत तशरीह हो, 12 अफराद टेलीविजन पर बैठकर पहले से ऐलान करें बैलेट पेपर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं होगी। इससे पहले हमने ये भी नहीं देखा। कौम को ये भी बता दें कि वो किसकी प्रॉक्सी थे जो ये सब कुछ करवा रहे थे। और इलेक्शन कमिश्नर, कोई कागज नहीं है, कोई चीज़ इनके सामने नहीं आती, लेकिन वो एलामियों पर एलामिया जारी कर रहा था। यानी ये खेल बहुत पहले तैयार किया गया। कौम के सामने प्रॉक्सीज की हकीकत खुलकर सामने आ चुकी है। और अगर कोई टेलीविजन पर बैठकर किसी जमात को इस तरह से, और सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के वो मोअज़्ज़िज़ जजेस जिन्होंने इंसाफ और कानून के साथ खड़े होकर ये फैसला दिया, अगर आप लताड़ने की कोशिश करेंगे तो तारीख अब आपको लताड़ रही है। आंखें खोलें और देखें कि आपके इर्द गिर्द क्या हो रहा है। अदालत ने व्यूअर्स अपने फैसले में ये भी कहा है कि दीगर 41 उम्मीदवार भी 14 दिन में सर्टिफिकेट दे सकते हैं कि वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के उम्मीदवार थे। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल आइन के मुताबिक मखसूस नशिस्तें नहीं ले सकती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बतौर सियासी जमात कानून और आइन पर पूरा उतरती है। इसके अंदर जो एक्सप्लेनेशन वाली चीज़ है व्यूअर्स, वो ये थी कि बल्ले का निशान वापस लेकर एक गलती की गई काजी फाइज ईसा साहब की तरफ से। इसीलिए आपने देखा हो वो बार बार अपने फैसले पर जो एक तरह से रिमार्क्स देते हुए आपको नजर आए कि मेरे फैसले का ये मतलब नहीं था, और बार बार अपने फैसले को पूरी समात में डिफेंड करते क्यों नजर आ रहे थे? क्योंकि मसला वहीं से गलत जो है वो हुआ और वहीं से एक गलती का आगाज़ होता है जिसका असर पूरे इलेक्शन कमीशन के ज़रिए पूरे इलेक्शन के ऊपर हमने देखा। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहैसियत जमात मखसूस नशिस्तें हासिल करने की कानूनी और आइनी हकदार है, ये भी अदालत ने फैसले में लिखा। और अदालत फैसले के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने 80 उम्मीदवारों का डेटा जमा करवाया। इंतखाबी निशान ख़त्म होने से किसी जमात का इलेक्शन में हिस्सा लेने का हक ख़त्म नहीं हो सकता, क्योंकि अभी भी इस वक्त टेलीविज़न चैनल के ऊपर जो आज़म नज़ीर तारड़ हैं वो ये बैठकर इस नुक्ते पर बहस करते हुए आपको नज़र आएंगे। बड़े अदब के साथ वो ये कहते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कि आपने प्रोसीजरल गलतियाँ की हैं। यानी एक 14 दिन का जो वक्त गुजर चुका, आप किस तरह से आइन को रीराइट कर सकते हैं? आप प्रोसीजरल जो गलतियां जिसकी निशानदेही आपकी तरफ से की जा रही है इसको अंडू नहीं किया जा सकता, क्योंकि वो लोग जो मखसूस नशिस्तों पर जिन्हें नॉमिनेट किया गया वो अदालत के सामने मौजूद ही नहीं थे। तो सर, मसला यहाँ पर ये है कि पूरी तहरीक इंसाफ को आपने गायब करने की कोशिश की। अगर कोई कानून और आइन की बात करे और आप जिन लोगों को प्रॉक्सीज और जिनको आपने बेनिफिशरी बनाकर मखसूस नशिस्तें दे दी, उनके फैसले को साइड पर रखा जाए और ये कहा जाए कि जनाब वो मौजूद नहीं थे, लिहाजा इस फैसले को हम नहीं मानते। आपकी हकीकत और इस फैसले के बाद आपकी हुकूमत की हकीकत कौम के सामने खुलकर आ गई है। जस्टिस यहिया अफरीदी ने फैसला सुनाते हुए ये भी कहा कि पीटीआई बहैसियत जमात मखसूस नशिस्तें हासिल करने की कानूनी और आइनी हकदार है। कौमी और सूबाई असम्बलियों के मुंतखब अरकान पीटीआई का हल्फनामा दें और जिन उम्मीदवारों ने सर्टिफिकेट दिया वो पीटीआई से हैं वो ऐसा ही रहेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुंतखब उम्मीदवारों को किसी और जमात का या आज़ाद उम्मीदवार करार नहीं दिया जा सकता। किन जजेस ने फैसले की मुखालफत की है जी, मैं आपको बता देता हूँ। जस्टिस मंसूर हैं जी, जस्टिस अतर मिल्ला हैं, जस्टिस शाहिद वहीद हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर हैं, जस्टिस आयशा मलिक हैं, जस्टिस हसन अज़हर रिजवी और जस्टिस इरफान सादत ने अक्सरी फैसला सुनाया। अब ये बाकी लोगों के अगर आप फैसले, जिसमें काजी साहब हैं, उन्होंने भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के
جو کنڈکٹ کے اوپر سیریس سوالات اٹھائے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جمال مندوخیل نے بھی سیریس سوالات اٹھائے، نعیم افغان، امین الدین خان نے بھی درخواستوں کی ایک تو مخالفت تو کی ہے، بظاہر تو ایسا لگا، لیکن اگر ڈیٹیل سے اس فیصلے کو پڑھا جائے تو آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ یہ 13-0 کا فیصلہ ہے، یہ 8-5 کا فیصلہ نہیں ہے۔ جسٹس یحییٰ فیدی کا اختلافی نوٹ انہوں نے بھی عدالت میں پڑھ کر سنایا۔ الیکشن کمیشن نے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی، چیف جسٹس پاکستان نے یہ کہا، اور الیکشن کمیشن پی ٹی آئی کے ارکان کو نکال کر فیصلہ دیا۔ اس بنیاد پر پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ الیکشن کمیشن نے غلط طور پر پی ٹی آئی امیدواروں کو آزاد ڈکلیئر کیا۔ پی ٹی آئی نے آزاد قرار دیے جانے کی الیکشن کمیشن کے فیصلے کو چیلنج ہی نہیں کیا۔ جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے یہ بھی کہا کہ الیکشن کمیشن نے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی۔ الیکشن کمیشن دوبارہ مخصوص نشستوں کی تقسیم کرے۔ اب پی ٹی آئی کے منتخب ارکان یا خود کو آزاد یا پی ٹی آئی ڈکلیئر کریں۔ پی ٹی آئی ارکان پر کسی قسم کا دباؤ نہیں ہونا چاہیے۔ سر، آپ تو پوری جماعت کو ختم کرنے نکلے تھے، آپ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کو مائنس کرنے نکلے تھے، لیکن یہاں پر آپ کی اسٹریٹجی آپ کے طاقتور حلقوں سمیت مائنس ہو گئی ہے۔ اب یہ مخصوص نشستوں سے متعلق کیس میں ویورز کب کیا ہوا، میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ سنی اتحاد کونسل نے مخصوص نشستوں کے حصول کے لیے 21 فروری کو الیکشن کمیشن میں درخواست دائر کی، اور پھر 28 فروری کو الیکشن کمیشن نے سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں سے متعلق کیس پر فیصلہ محفوظ کیا، اور پھر ویورز 4 مارچ کو الیکشن کمیشن نے سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں کی درخواست پر 4-1 کے تناسب سے فیصلہ سنایا، اور پھر 6 مارچ کو یہ ہوتا ہے کہ سنی اتحاد کونسل نے مخصوص نشستوں کے لیے پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کیا، اور پھر 14 مارچ کو پشاور ہائی کورٹ نے سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں کے لیے دائر درخواستیں خارج کر دی، اور پشاور ہائی کورٹ کے 5 رکنی لارجر بینچ نے مقدمہ جو یہ ان کے سامنے تھا، متفقہ طور پر سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستیں نہ ملنے کے خلاف درخواست کو مسترد کر دیا، اور پھر 2 اپریل کو مخصوص نشستوں کے لیے سنی اتحاد کونسل نے سپریم کورٹ میں ایک درخواست دائر کی، اور پھر 6 مئی کو جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے پشاور ہائی کورٹ اور الیکشن کمیشن کا فیصلہ معطل کر دیا۔ 3 رکنی بینچ نے آئینی معاملہ ہونے کے باعث لارجر بینچ کی تشکیل کے لیے معاملہ ججز کمیٹی کو بھیج دیا، اور پھر 31 مئی کو سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں کے کیس کی سماعت کے لیے فل کورٹ تشکیل دیا گیا۔ فل کورٹ نے 3 جون کو سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں سے متعلق کیس کی پہلی سماعت کی، اور چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کی سربراہی میں فل کورٹ نے 9 سماعتوں کے بعد 9 جولائی کو یہ فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ اب سنی اتحاد کونسل کا موقف یہ تھا کہ عدالت کو بتایا کہ مجموعی طور پر 77 متنازع نشستیں ہیں، جن میں سے قومی اسمبلی کی 22 اور صوبائی اسمبلی کی 55 نشستیں اس کے اندر ہیں۔ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے حکم کے بعد 77 متنازع مخصوص نشستوں کو معطل کر دیا تھا، اور قومی اسمبلی کی معطل 22 نشستوں میں پنجاب سے خواتین کی 11 ہیں، اور خیبر پختونخوا سے 8 سیٹیں شامل ہیں۔ قومی اسمبلی کی معطل نشستوں میں 3 اقلیتی مخصوص نشستیں بھی شامل ہیں، اور پھر خیبر پختونخوا اسمبلی کی 21 خواتین اور 4 اقلیتی مخصوص نشستیں معطل، جبکہ پنجاب اسمبلی کی 24 خواتین کی مخصوص نشستیں اور 3 اقلیتی نشستیں بھی معطل ہیں۔ سندھ اسمبلی کی 2 خواتین کی مخصوص نشستیں اور 1 اقلیتی نشست جو ہے اسے معطل کیا گیا۔ اور ویورز، اب پاکستان تحریک انصاف اس وقت پارلیمان کی سب سے بڑی جماعت ہے، اور اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ یہ جو دعویٰ کرتے تھے کہ ہم سب سے بڑی جماعت ہیں اور 2/3 اکثریت ہمارے پاس ہے، یہ تمام جو آپ کی اسٹریٹجی تھی، آپ کے جو خواب تھے، یہ ایک ایک کر کے ٹوٹ چکے ہیں۔ اب کس جماعت کو کتنی نشستیں ملی، میں یہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کو یہ ایکویشن سمجھنے میں آسانی ہو۔ نون لیگ کو مخصوص نشستوں میں سے قومی اسمبلی کی 14، پاکستان پیپلز پارٹی کو 5 اور جے یو آئی فے کو 3 اضافی نشستیں ملی تھی۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں جے یو آئی کو 10 اور مسلم لیگ نون کو 7، پیپلز پارٹی کو 7 اور اے این پی ایک اضافی نشست ان کے پاس تھی، اور پنجاب اسمبلی میں نون لیگ کو 23، پاکستان پیپلز پارٹی کو 2 اور مسلم لیگ کاف اور استحکام پاکستان پارٹی کو بھی ایک نشست جو ہے وہ ملی تھی۔ اور سندھ اسمبلی میں بھی میں اس وقت جو صورتحال ہے بتا دیتا ہوں، پیپلز پارٹی کو 2 اور ایم کیو ایم کو 1 مخصوص اضافی نشست دی گئی، اور یہ حال احوال ہے اس سماعت کا۔ ویورز، لیکن بہت ہی سیریس کنسرنز ہیں۔ سیاست اور پاکستان تحریک انصاف اب اس وقت پارلیمان میں کہاں کھڑی ہے،
اور پاکستان کا سیاسی منظرنامہ اس وقت ہمیں کیا بتا رہا ہے. جو سب سے اہم نقطہ ہے نا اس پورے کیس کے اندر، اس فیصلے کے بعد جو آئینی ترمیم کا ایک راستہ ہموار کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، اور ہمارے جو وفاقی وزیر قانون ہے اعظم نذیر تارڑ صاحب، انہوں نے متعدد محافل کے اندر یہ بات بھی کہی کہ ہم ایک آئینی پیکج اور ایک ججز پیکج لانے کی بات کر رہے ہیں. یعنی ایسے ججز جو آپ کے راستے میں رکاوٹ ہوں، ان کا تبادلہ دیگر عدالتوں کے اندر کر دیا جائے. یعنی پنجاب میں اگر آپ کو کوئی پسند نہیں ہے تو اسے عین ممکن ہے کہ بلوچستان ہائی کورٹ میں پھینک دیا جائے، یا پھر بلوچستان سے اگر آپ کو کچھ زیادہ ہی پسند ہے تو آپ اسے اٹھا کر اپنے پاس لے آئیں. تو اس قسم کا ایک آئینی اور قانونی اور ججز پیکج یہ لانے کی تیاری کر رہے تھے. اب نا دو چیزیں اس وقت نون لیگ کی طرف سے آپ کو سننے کو ملیں گی کہ سنی اتحاد کونسل کی یہ درخواست تھی، لیکن پاکستان تحریک انصاف کو آپ نے اس کے اندر ایک ریلیف دے دیا. سر مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ملک کی سب سے بڑی جماعت تھی، ہے اور رہے گی. یہ اب ایک آئینی حقیقت بن کر آپ کے سامنے آ گئی ہے. آپ کے پاس نمبرز جس کے اوپر آپ وفاق کے اندر سیاست کر رہے تھے، یہ نمبرز کم ہو گئے ہیں. 2/3 اکثریت کا جو آپ نے ایک خواب دیکھا پھر اسے اچیو کیا بائی ہک اور بائی کروک، وہ ختم ہو گیا، اور 2/3 اکثریت اب آپ کے پاس نہیں رہی. اور اب آپ روئیں، پٹیں، چھلانگے ماریں. پاکستان کی سب سے بڑی عدالت نے اور سب سے بڑے بینچ نے آپ کے خلاف یہ فیصلہ سنا دیا ہے. اب اس میں نا دو چیزیں اور بھی بڑی امپورٹنٹ ہیں. اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد کیسے ہوگا؟ میری اطلاعات کے مطابق الیکشن کمیشن دوبارہ سے ڈیلنگ ٹیکٹکس اپنانے کی کوشش کرے گی، اور حکومت نے اس بات کا یہ فیصلہ کرنا ہے کہ نظر ثانی اپیل کیا دائر کرنی ہے یا نہیں کرنی. تمام اتحادی جماعتوں سے اس حوالے سے بات چیت جاری ہے، اور یہ فیصلہ اتحادی جماعتوں سے گفتگو اور مشاورت کے بعد کیا جائے گا کہ ہم نے نظر ثانی اپیل میں جانا ہے یا نہیں جانا. عام طور پہ ہوتا ہی ہے کہ ایسے کیسز جن کے اندر فل کورٹ آلریڈی یہ سماعت کر رہا تھا اور آپ دوبارہ سے نظر ثانی میں جائیں گے تو وہ بینچ نے دوبارہ سے بیٹھ رہے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ ان 13 ججز کے علاوہ، چونکہ سپریم کورٹ پاکستان میں اس کے علاوہ تو کوئی جج موجود نہیں ہے، تو یہی ججز جو ہیں وہ سنیں گے، اور اس فیصلے کو ریورس کرنا ناممکنات میں سے ہے، کیونکہ یہ 8-5 کا فیصلہ بظاہر لگ رہا ہے. اور اس میں جو دیگر پوائنٹس اٹھائے گئے اس میں بھی اگر دیکھا جائے تو یہ فیصلہ 8-5 نہیں بلکہ 13-0 اور یا پھر آپ کو یہ 11-2 کا فیصلہ نظر آئے گا مختلف نکات کے تناظر کے اندر. لیکن ایک چیز بہت ہی اہم ہے، نون لیگ نے اس کے اوپر سیاست بھی شروع کر دی ہے کہ پی ٹی آئی اس میں درخواست گزارنی تھی. سر پی ٹی آئی نے اپلیکیشن ایک ڈالی تھی، وہ لگی نہیں. کچھ روز پہلے آپ کو یاد ہوگا پاکستان تحریک انصاف نے فریق بننے کے لیے ایک درخواست دی، لیکن انہیں اس کا حصہ نہیں بنایا گیا. قاضی صاحب نے اپنے فیصلے میں جب وہ پڑھ رہے تھے تو میں نے دیکھا کہ تحریک انصاف کے حوالے سے انہوں نے یہ کہا کہ وہ فریق نہیں ہے اور نہ ہمارے پاس موجود ہے. لیکن یہ خبر رپورٹ ہوئی پاکستان کے اندر کہ پی ٹی آئی نے اس کیس کے اندر فریق بننے کے حوالے سے درخواست دائر کی ہے. لیکن اگر آپ اسے انٹرٹین نہ کریں یہ ایک الگ معاملہ ہے. تو پاکستان تحریک انصاف آج کا دن یہ پوری قوم کے لیے اس لیے بھی اہم ہے کیونکہ عوامی مینڈیٹ عوام کا موجود تھا. آپ کے سامنے طاقت تھی، طاقت کا جو جواب ہے وہ ووٹ کی طاقت سے دیا گیا. لوگوں نے تحریک انصاف کے اوپر اپنا جو موقف ہے وہ بڑا واضح دیا الیکشن کے اندر، اور ایک جماعت کو جتوایا. مختلف رنگ برنگے نشانات تھے لیکن وہ جماعت جیت جاتی ہے، اور یہ جیت کسی طرح بھی پاکستان میں طاقتور حلقوں کو ہضم نہیں ہو رہی تھی. لیکن دوسری طرف اس جیت کو روکنے کے لیے پراکسیز کی مدد سے اثر انداز ہونے کی کوشش کی گئی. لیکن آج تمام کی تمام جو کاوشیں ہیں، کوششیں ہیں اور سازشیں ہیں وہ بری طرح ناکام ہوئی ہیں، اور پاکستان کی عوام کے لیے آج یہ ایک فتح کا دن ہے. میں پاکستان اس لیے کہتا ہوں جی کیونکہ پاکستان تحریک انصاف اس میں ہمیشہ سے آپ کو نظر آئی، لیکن تحریک انصاف کے پیچھے کون تھا؟ وہ پاکستان کی عوام تھی، کیونکہ ان کے مینڈیٹ کے اوپر یہ ڈاکہ جو ہے وہ ڈالا گیا. ویورز یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی فیصلے کے حوالے سے. اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.